दोस्तों, फ़िलहाल इंडिया और चाइना के बीच लद्दाख में एलएसी पर विवाद चल रहा है और दोनों ही देश इस मुद्दे को बातचीत के ज़रिए हल करने में लगे हुए हैं। लेकिन पाकिस्तानी मीडिया में एक अलग ही तरह का खौफ चल रहा है। वो कह रहे हैं कि इंडिया के पास एक ज़बरदस्त लीडरशिप है और जिसके चलते इंडिया कभी भी पाकिस्तान पर अटैक कर सकता है। अपने आप ही डरी हुई पाकिस्तानी मीडिया देखिए क्या कह रही है। लद्दाख में जो वाकयात हो रहे हैं, क्या वाकई भारत अब अपनी तोपों का रुख लिटरली प्रोवर्बियली पाकिस्तान की तरफ मोड़ सकता है? ये महज पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का मामला नहीं है। अगर खुदा न खास्ता भारत हमला करता है तो फिर ये आप सब लोगों की और मेरी जिंदगी से जुड़ी हुई चीजें हैं। पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी बढ़ रही है। पाकिस्तान के 2 सफारतकारों को दिल्ली में गिरफ्तार किया गया, उनको फिर पीएनजी पर्सना नॉन ग्रेटा यानी नापसंदीदा शख्सियत करार देकर निकाल दिया गया। हिंदुस्तान मुस्तकिल पाकिस्तान को एक समझे टेस्ट कर रहा है। पाकिस्तान की जो लिमिट्स हैं उनको वो चेक कर रहा है कि पाकिस्तान को बहुत संजीदगी से सोचना पड़ेगा, क्योंकि पहले हिंदुस्तान ने हमें टेस्ट किया बालाकोट में, और फिर 5 अगस्त को जो उन्होंने एक्शन लिया, जो मकबूजा कश्मीर था उसके 3 हिस्से किए, 2 हिस्सों को यूनियन टेरिटरी बनाया। जब पिछली दफा हिंदुस्तान ने पाकिस्तान के ऊपर मिसाइल ताने हुए थे फरवरी 2019 में, वज़ीर आज़म इमरान खान उस मीटिंग से फरार इख्तियार कर गए थे। वाकई भारत इस सूरत हाल में पाकिस्तान पर हमला कर सकता है? जी, पॉसिबिलिटी मौजूद है, क्योंकि और यही जो मैं फिर चाइना की मिसाल दूंगा कि हिंदुस्तान ने कहा था कि वो एक माउंटेन स्ट्राइक कॉर्प्स बनाएंगे, उसी वजह से चीन में ये तशवीश पैदा हुई। जो भारत की 3 स्ट्राइक कोर हैं उनमें से 2 जो हैं वो पाकिस्तान के बॉर्डर के बिल्कुल करीब आ चुकी हैं। उन्हें पाकिस्तान पर मोबिलाइज करने के लिए अब हिंदुस्तान को पहले की तरह कोई 6, 7, 8 हफ्ते दरकार नहीं है। अब ये मामला चंद दिनों में हो सकता है। हिंदुस्तान और चीन के दरमियान जो अभी वजह तनाजा हुई है, उसमें एक वजह यह भी है कि हिंदुस्तान ने चीन के जो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है वहां तक सड़कें बना दी हैं, वहां एक एयर स्ट्रिप कायम कर दी है। पाकिस्तान और भारत के दरमियान एक बार फिर कशीदगी बढ़ रही है। भारतीय हुकूमत दिल्ली में पाकिस्तानी सफारतखारों को गिरफ्तार करने, उन पर तशद्दुद करने और उनको नापसंदीदा करार देकर वापस पाकिस्तान भेजने की एक बार फिर पॉलिसी पर गामजन है। कोरोना की तबाहकारियों के बावजूद भी जनूबी एशिया में अमन नहीं बरकरार रखा जा सकता और ना ही कशीदगी में कमी आ रही है। ऊपर से लद्दाख में जो वाकयात हो रहे हैं, क्या वाकई भारत अब अपनी तोपों का रुख लिटरली प्रोवर्बियली पाकिस्तान की तरफ मोड़ सकता है? पाकिस्तान के अंदर ये खतरात बहुत तादाद में मौजूद हैं। ये महज पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का मामला नहीं है। अगर खुदा न खास्ता भारत हमला करता है तो फिर ये आप सब लोगों की और मेरी जिंदगी से जुड़ी हुई चीजें हैं। इस अहम हवाले से आज हम बहुत अहम शख्सियात से बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे मुस्लिम लीग के मरकजी रहनुमा, साबिक वजीर खारजा, वजीर दिफा, वजीर तिजारत जनाब खुर्रम दस्तगीर खान साहब। पाकिस्तान और भारत के दरमियान कशीदगी बढ़ रही है। पाकिस्तान के 2 सफारतकारों को दिल्ली में गिरफ्तार किया गया, फिर उन पर तशद्दुद किया गया, उनको फिर पीएनजी पर्सना नॉन ग्रेटा यानी नापसंदीदा शख्सियत करार देकर निकाल दिया गया। हमने देखा है कि पाकिस्तान की हुकूमत ने कोई टिट फॉर टैट नहीं किया। कि ये हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान इस तरह की जो सफारतकारों के मामले में जो तनाव आता है, ये तो अब एक रूटीन की बात है। वक्तन फवक्तन ये इश्यूज उठते हैं। उसका टिट फॉर टैट ओकेजनली जवाब भी पाकिस्तान देता है। लेकिन जो असल परेशानी है और टेंशन है वो यही कि हिंदुस्तान मुस्तकिल पाकिस्तान को एक समझे टेस्ट कर रहा है। पाकिस्तान की जो लिमिट्स हैं उनको वो चेक कर रहा है कि पाकिस्तान कहाँ जाकर पाकिस्तान जो है वो रिएक्ट करेगा। 2017 से लेकर अब तक जो है जो लाइन ऑफ कंट्रोल है उसमें हिंदुस्तानी जो वायलेशंस हैं उनमें कई 100 गुना इजाफा हो चुका है। 2014 में इलेक्ट होने के चंद हफ्तों बाद से ही लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर जो हालात थे वो कशीदा होना शुरू हो गए, और ये जो स्ट्रेटेजिक रिस्ट्रेंट था पाकिस्तान का
پاکستان کو بہت سنجیدگی سے سوچنا پڑے گا، کیونکہ پہلے ہندوستان نے ہمیں ٹیسٹ کیا بالاکوٹ میں، اور پھر 5 اگست کو جو انہوں نے ایکشن لیا، جو مقبوضہ کشمیر تھا اس کے 3 حصے کیے، 2 حصوں کو یونین ٹیریٹری بنایا، ایک جو ہے لداخ اس کو انہوں نے ایک سیپریٹ سٹیٹس دیا. تو پاکستان کی طرف سے تو ریاکشن ابھی تک نہیں آیا. جو کشمیر پر معاملہ ہوا ہے صرف گفتگو ہوئی ہے یا کچھ سفارتی رابطے ہوئے ہیں، لیکن پاکستان انٹرنیشنل کمیونٹی کو اس طرح موبیلائز نہیں کر پایا. لیکن آپ غور کریں کہ جو لداخ میں ہندوستان نے ایکشن لیا، آپ نے بڑی امپورٹنٹ لداخ کی ایگزامپل دے دی کہ چین کے ساتھ جو بھارت کا رویہ ہے یا تعلق جو ہے، کیا اس سینیریو میں پاکستان کے لیے کوئی اپرچونٹیز ہیں؟ جی، اپرچونٹی کے لیے ضروری ہے کہ پاکستان میں جو سیاسی قیادت ہے اور عسکری قیادت ہے وہ سب لوگ کوشش کریں مل کر بیٹھنے کی، اور ہندوستان کا جو اس نے پچھلے سال کشمیر پر اپنا قبضہ کیا ہے، اس کا ایک بڑا کمپریہنسو جواب یہ حکومت ابھی تک دینے میں ناکام ہے 10 مہینے گزرنے کے باوجود. آپ نے بڑی اچھی تجویز دی کہ مل کے بیٹھنا چاہیے. ابھی وزیر خارجہ مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب نے ایک پیشکش کی ہے کہ بلاول بھٹو زرداری اور میاں شہباز شریف میرے پاس فارن آفس آ جائیں یا میں چل کر جانے کے لیے تیار ہوں. کیا میاں شہباز شریف، آپ کی پارٹی مسلم لیگ نون اس پیشکش کو قبول کرتی ہے؟ جی، ہم کوئی ذاتی میٹنگ کی پیشکش کو تو قبول نہیں کریں گے، لیکن پاکستان کے عوام کا منتخب ایوان موجود ہے، پارلیمان میں آئیں، پارلیمان میں بات کریں. وہاں پارلیمان میں بلاول بھٹو صاحب سے بھی ملاقات ہوگی، شہباز شریف صاحب سے بھی ملاقات ہوگی، اور وہاں بیٹھ کر تمام جو منتخب جماعتیں ہیں دونوں ایوانوں میں ان کو اکٹھا کریں. جب پچھلی دفعہ ہندوستان نے پاکستان کے اوپر میزائل تانے ہوئے تھے فروری 2019 میں، وزیر اعظم عمران خان اس میٹنگ سے فرار اختیار کر گئے تھے کہ کہیں ہاتھ نہ ملانا پڑ جائے اپوزیشن سے. تو یہ جو ایٹیٹیوڈ ہے، اسی طرح سے بھی پاکستان کو جو قومی سلامتی کے خطرات درپیش ہیں اس میں عمران خان صاحب کا یہ بغض بھرا ایٹیٹیوڈ جو ہے وہ کسی بھی طرح مددگار نہیں. یہ جن خطرات کی آپ بھی بات کر رہے ہیں، جس خطرے کا آپ نے ذکر کیا، جس خطرے کا وزیر خارجہ، وزیر اعظم اور ڈی جی آئی ایس پی آر بھی ذکر کر رہے ہیں، آپ ایک سیزنڈ پولیٹیشن ہیں، آپ وزیر دفاع بھی تھے، وزیر خارجہ بھی بنے، وزیر تجارت بھی تھے. کیا واقعی بھارت اس صورتحال میں پاکستان پر حملہ کر سکتا ہے؟ جی، پاسبلٹی موجود ہے، کیونکہ کہ وہ جسے ہم کولڈ سٹارٹ ڈاکٹرن کہتے تھے، وہ اصل میں ہندوستان کی طرف سے کوشش شروع کی گئی تھی 2004 میں، جو بالآخر 2018 میں آ کر انہوں نے اس میں اپنا جو پلان تھا وہ مکمل کر لیا. جو بھارت کی 3 سٹرائک کور ہیں ان میں سے 2 جو ہیں وہ پاکستان کے بارڈر کے بالکل قریب آ چکی ہیں. انہیں پاکستان پر موبلائز کرنے کے لیے اب ہندوستان کو پہلے کی طرح کوئی 6, 7, 8 ہفتے درکار نہیں ہے. اب یہ معاملہ چند دنوں میں ہو سکتا ہے. اور یہ جو میں پھر چائنا کی مثال دوں گا کہ ہندوستان نے کہا تھا کہ وہ ایک ماؤنٹین سٹرائک کارپس بنائیں گے، اسی وجہ سے چین میں یہ تشویش پیدا ہوئی. یہاں ابراہیم صاحب ہمیں صرف یہ نہیں ہے کہ ہم نے عسکری آپشنز کے اوپر غور کرنا ہے، بہت سنجیدگی سے اس پر غور کرنا ہے کہ ہم نے آزاد کشمیر میں جو ہے اس کی پروٹیکشن کیسے کرنی ہے، وہاں کون سا انفراسٹرکچر چاہیے. کیونکہ ہندوستان اور چین کے درمیان جو ابھی وجہ تنازع ہوئی ہے اس میں ایک وجہ یہ بھی ہے کہ ہندوستان نے چین کے جو لائن آف ایکچوئل کنٹرول ہے وہاں تک سڑکیں بنا دی ہیں، وہاں ایک ایئر سٹرپ قائم کر دی ہے. 15,000 فٹ دولت بیگ کی وہ جگہ ہے، دولت بیگ والی جو جگہ ہے اس کو اپ گریڈ کیا ہے، جو کہ کوراکرم ہائی وے سے صرف 8 کلومیٹر دور ہے. جی بالکل. تو یعنی وہ بالکل کراکرم پاس کے جو ہے اس کے دہانے پر ہے. تو ہمیں بھی اس پر غور کرنا پڑے گا کہ فوری جو عسکری آپشنز ہیں بلکہ اس طرح کے جو جغرافیائی آپشنز ہیں کہ ہم آزاد کشمیر کو سیکیور کر سکیں. ہمیں جہاں جہاں انفراسٹرکچر چاہیے ہم انفراسٹرکچر بنا سکیں، جہاں پانی کا انفراسٹرکچر چاہیے وہاں بنا سکیں. اور ایک دفعہ پھر اس حکومت کی جو بہت ہی گھمبیر سفارتی ناکامی ہے، سفارتی جو مفلوج پن ہے اور سفارتی پیرالسس ہے، اس کو یہ حکومت ختم کرے اور آگے بڑھے اور پوری دنیا میں جا کر پاکستان کا کیس جو ہے اس کو پلیڈ کرے. بہت شکریہ.